ये वो रास्ता है जो हमें कोहे काफ तक ले जाता है, जहाँ ज़हरान नामी जिन रहता है सदियों। ज़हरान? वो कौन है? एक ताकतवर जिन जो इस पहाड़ की गहराइयों में छुपा है। लोग कहते हैं जो इस रास्ते पर चला वो ज़हरान जिन की परासरार दुनिया तक पहुंचा। क्या वाकई? क्या हम वहाँ पहुँच सकते हैं? हाँ, लेकिन सब्र और हिम्मत चाहिए। चलो, मैं तैयार हूँ। कोहे काफ के इन पहाड़ों में ज़हरान जिन की सदियों पुरानी कहानी छुपी है। मेरा नाम ज़हरान है, मैं बहुत ताकतवर हूँ। क्या आपने कभी कोह काफ का नाम सुना है? एक ऐसा पुरअसरार पहाड़ी सिलसिला जिसके बारे में कहा जाता है ये हमारी दुनिया से अलग एक राजों भरी दुनिया को छुपाए हुए है। कदीम रवायात में आता है कोह काफ सिर्फ एक पहाड़ नहीं बल्कि एक हद है, एक ऐसी हद जिसके पार इंसान की रसाई ख़त्म हो जाती है और एक नई मखलूक की दुनिया शुरू होती है। ये दुनिया है जिन्नात की, जिन्नात जिन्हें अल्लाह ताला ने आग से पैदा किया। वो हमें देख सकते हैं लेकिन हम उन्हें नहीं देख सकते। कोह काफ के बारे में कहा जाता है वहाँ ऐसे जिन बसते हैं जो आम जिन्नात से कहीं ज़्यादा ताकतवर हैं। वो सदियों से ज़िंदा हैं, खामोशी से वो अपने राज़ों की हिफाजत करते हैं। लेकिन सवाल ये है, क्या वाकई कोह काफ मौजूद है या सिर्फ एक कहानी है जो हमें डराने के लिए बनाई गई है? कुछ लोगों का मानना है कोह काफ हमारी दुनिया के किसी पोशीदा कोने में है, जहां वक्त का बहाव भी मुख्तलफ है और हकीकतें हमारी सोच से कहीं आगे हैं। और इन्हें पहाड़ों के दरमियान एक जिन रहता है जिसका नाम था ज़हरान। ज़हरान कोई आम जिन नहीं था, उसके पास एक ऐसी ताकत थी जो पहाड़ों को हिला सकती थी और हवाओं का रुख बदल सकती थी। मगर हर ताकत के साथ एक आजमाइश भी आती है और ज़हरान की आजमाइश थी। मेरा नाम ज़हरान है, मैं बहुत ताकतवर हूँ। उसका गरूर, वो खुद को सबसे बड़ा समझने लगा, यहाँ तक कि वो अपनी ताकत को अल्लाह ताला की अता मानने की बजाय अपनी बर्तरी समझने लगा। कोह काफ की खामोश वादियों में उसकी मौजूदगी एक साया बन चुकी थी। कहा जाता है कि रात के वक्त जब हर चीज़ साकित हो जाती है तो उन पहाड़ों से अजीब आवाज़ें सुनाई देती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि वो हवाओं की आवाज़ें हैं और कुछ कहते हैं कि वो ज़हरान की ताकत की गूंज है। लेकिन हकीकत क्या है ये आज तक कोई नहीं समझ सका। ये कहानी सिर्फ एक जिन की नहीं बल्कि एक सबक है गरूर, ताकत और आजिज़ी का। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कोह काफ के एक पुरअसरार जिन की मुकम्मल कहानी कि कैसे एक ताकतवर जिन अपनी ही ताकत के जाल में फंस गया और कैसे उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। आखिर तक ज़रूर देखिए क्योंकि इस कहानी में छुपा है एक ऐसा राज जो शायद आज आपकी सोच बदल दे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में एक जिन, बहुत बड़ा जिन जिसका नाम ज़हरान था। ये बहुत बड़ा ताकतवर जिन था। इसने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बहुत खिदमत की, लेकिन एक दिन इसने गरूर किया। इसने सोचा कि मैं बहुत ताकतवर हूँ, मुझे कोई नहीं हरा सकता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इल्म हो गया ये जिन ज़हरान है जो ये सरकशी कर रहा है। आपने उसे सबक सिखाने का फ़ैसला किया। आपने हुक्म दिया इस जिन को कैद कर दिया जाए। जिन्नात ने कहा, या नबी अल्लाह, हम इसे कैद करें? कैसे करें? अल्लाह की ताकत सबसे बड़ी ताकत है। पकड़ो इस जिन को कैद कर दो। नहीं, मैं आजाद रहूंगा। अल्लाह के हुक्म से तू मगलूब है। ये बहुत ताकतवर जिन है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह की ताकत सबसे बड़ी ताकत है। आपने एक संदूक मंगवाया। वो संदूक लोहे का बना था और बहुत मजबूत था। आपने ज़हरान को हुक्म दिया वो इस संदूक में दाखिल हो जाए। आपने फरमाया ये अल्लाह का हुक्म है। ज़हरान को मानना पड़ा। वो संदूक में दाखिल हुआ। फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस संदूक पर एक ख़ास मोहर लगा दी। इस मोहर पर अल्लाह का नाम लिखा था। फिर आपने हुक्म दिया कि इस संदूक को समंदर में फेंक दिया जाए।
جنات نے ایسے ہی کیا، صندوق سمندر میں چلا گیا۔ اب زہران اس صندوق کے اندر تھا۔ وہ بہت خوفزدہ ہوا، اس نے بہت زور لگایا کہ صندوق سے باہر نکلے، لیکن اللہ کی مہر کے آگے اس کی کوئی طاقت نہیں چلی، وہ وہیں قید ہو گیا۔ یہاں سے ایک اور بات شروع ہوتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ زہران اب بھی اس صندوق میں زندہ ہے اور وہ قیامت تک قید رہے گا۔ وہ ہر روز چیختا ہے اور اللہ سے مغفرت مانگتا ہے، لیکن اسے اس کی غلطی کی سزا مل رہی ہے۔ دوسرے واقعات میں آیا ہے کہ زہران نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے جب معافی مانگی تو آپ نے کہا کہ اب وقت نہیں ہے، تمہیں اپنی کرتوتوں کا پھل بھگتنا پڑے گا۔ بہت سی روایات میں یہ بھی آیا ہے اگر کوئی شخص غرور کرتا ہے تو اس کا انجام برا ہوتا ہے، جیسے زہران کا ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام سے پہلے جنات آزاد تھی، لوگ جنات سے ڈرتے تھے، لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات کو قابو کر لیا۔ آپ نے اس قلعے بنوائے، آپ نے ان سے سمندر میں غوطے لگوائے۔ جنات آپ کے محض حکم پر چلتے تھے۔ ایک بار حضرت سلیمان علیہ السلام نے جنات سے پوچھا کہ سب سے طاقتور جن کون ہے؟ سب نے کہا زہران۔ زہران ایک پہاڑ جتنا بڑا جن تھا، اس کی آنکھوں سے شعلے نکلتے تھے، اس کے منہ سے دھواں اٹھتا تھا، لیکن وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا حکم مانتا تھا۔ جب زہران نے سرکشی کی تو آپ نے اسے سبق سکھایا۔ یہ سبق صرف اس کے لیے نہیں بلکہ ہمارے لیے بھی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم کبھی بھی غرور نہ کریں، ہم کتنے طاقتور کیوں نہ ہو جائیں، اللہ سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں۔ ایک اور روایت میں آیا ہے زہران نے صندوق میں رہ کر اللہ سے دعا مانگی۔ اس نے کہا، اے اللہ مجھے معاف کر دے، میں نے غرور کیا تھا، میں نے آپ کو بڑا سمجھا تھا اپنے آپ کو، اب میں جان گیا ہوں سب سے بڑا تو ہے۔ لیکن اللہ نے اسے جواب دیا، تمہاری سزا قیامت تک ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں اگر کوئی سمندر میں جائے اور گہرائی میں اترے تو شاید اسے وہ صندوق سنائی دے۔ لوگ کہتے ہیں کہ زہران کی آواز سمندر کے اندر سے آتی ہے، وہ آواز بہت ڈراؤنی ہوتی ہے، لیکن یہ سب باتیں ہیں، حقیقت اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہمیں اس واقعے سے یہ سبق ملتا ہے، اللہ کی نافرمانی کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا، چاہے وہ انسان ہو یا جن، چاہے وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ کی پکڑ بہت سخت ہوتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کے عدل کی۔ آپ بہت انصاف پسند تھے، آپ نے کبھی کسی پر ظلم نہیں کیا۔ آپ نے زہران کو بھی ظلم سے نہیں بلکہ انصاف سے قید کیا، کیونکہ زہران نے حد سے زیادہ تجاوز کر دیا تھا۔ یہ واقعہ مسلمانوں کے لیے ایک نصیحت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم عاجزی اختیار کریں، ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں، ہمیں چاہیے کہ ہم دوسروں کو حقیر نہ سمجھیں، کیونکہ غرور کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ بہت سی کہانیوں میں زہران کو شیطان کا دوست بھی بتایا گیا ہے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ وہ ایک طاقتور جن تھا جس نے سرکشی کی اور پھر اسے سزا ملی۔ آخر میں اتنا ضرور یاد رکھیں، یہ واقعات ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنے کا پیغام دیتے ہیں۔ ہم جتنا بھی علم حاصل کر لیں، ہم جتنی بھی طاقت حاصل کر لیں، ہم اللہ کے سامنے جھکنا ہی پڑے گا۔ یہ تھا مختصر سا قصہ زہران کا، جو بہت بڑا جن تھا، جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں پیش آیا، اور یہی تھا زہران نامی جن کا واقعہ۔ ایک ایسی حقیقت جو ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اس دنیا میں بہت کچھ ایسا ہے جو ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے۔ اگر آپ کو ایسی مزید پر اسرار اور ایمان افروز واقعات سننے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ ہمیں ہر قسم کے شر سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔